अल्लाह बहुत अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ का ये भी इंतज़ाम भी बहुत अच्छा था, नाश्ते से लेके थोड़ा यहाँ पे बैठ के थोड़ा सा वोकेशन फील हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, एवरीथिंग वाज ओके। मेरी लड़की और मेरे भाई बच्चों को लेकर जा रहे हैं आप, ये प्रोग्राम कैसा बना? माशाल्लाह ये तो अचानक हो गया, एवरीथिंग इज मिराकल का दिन, वैसा मिराकल ये पूरा ऐसा हो गया। क्या पढ़ रहे हैं बच्चे? ये 7th स्टैंडर्ड है, 8th स्टैंडर्ड है वो सेकंड। तो उसमें स्कूल के ये पीएम है तो स्कूल तो माशाल्लाह स्कूल भी कोऑपरेट किया है, प्रिंसिपल सब कोऑपरेट करके छुट्टियाँ बताइए ये जो हमारे हुज्जात इकराम के साथ हमें भी आज जारी एक वॉलंटियर बन को ड्यूटी करे, आज हमें हज के हाजियों के साथ निकल को जा रहा हूँ हमारे अम्मी के साथ, ये ऐसा मौका सबको भी नसीब फरमाए, जितने भी वॉलंटियर्स यहाँ ड्यूटी कर रही दिन रात में अल्लाह उनको भी हज और उम्रा नसीब फरमाए, और हमारे वास्ते भी दुआ करो और मैं भी इंशाल्लाह सबके उम्मत के वास्ते दुआ करें। यहाँ पर खिदमत की है, मैं 16 साल से खिदमत कर लेता हूँ हज कैंप में, तो हर साल आप में आपके दिल में अरमान थे कि मजा, अरमान तो हमेशा रहती है और जब भी हाजियों को देखती वो एक ख्वाहिश और बढ़ जाती थी, आज अल्लाह वो कामयाब कर दिया। तो सिक्योरिटी में आप रहते हैं? जी मेंटेनेंस सुपर, जो हाजियों की खिदमत जो हाजियाँ रहती वो इसके जो रूम्स में रहती वो उसका मेंटेन करती है, मेरे स्टाफ वाले मिलकर प्रेस्टीज ग्रुप से पूरे मेंटेन करते थे दिन और रात में, तो क्या भी एक प्रॉब्लम नहीं सरकार देख ले रही, अभी हमारी टीम है मैं जा रहा हूँ, हमारी टीम है उन्होंने भी पूरे जने देख लेती, पूरे जने के वास्ते दुआ करता हूँ इंशाल्लाह जरूर। किसके साथ जा रहे हैं? मैं हमारे अम्मी के साथ जा रहा हूँ, हमारे अम्मी मंजे बुला ले जा रही है। तुमने अम्मी को बुला ले गया ना? अम्मी नहीं नहीं नहीं, ये अम्मी मंजे बुला ले जा रही है। क्यों ऐसा कैसे हुआ? क्यों तो पूरा उनका खर्च, उनका खर्च सब उनका से, और मौका दिया सब हमारा अल्लाह उनके जरिए से, मौका जो दिया ये हमारे अम्मी के जरिए से, ये उम्र में होना का तो उनकी बदौलत। जी जी पूरा जो भी है हमारा अम्मी ही, माँ बाप की दुआ, भाना ही, बीवी बच्चे ही सब ही। चलो अल्लाह का फजल है, अल्लाह ने चुना है हमारे लिए, इंशाल्लाह अल्लाह आसान करेगा इंशाल्लाह ताला, अब सब लोगों की दुआ है, सब लोगों की दुआ है इंशाल्लाह। इस इबादत को कैसे देखते हैं? बहुत मुबारक, बहुत सबसे बहुत बड़ी चीज़ है हमारे लिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, अल्हम्दुलिल्लाह मुंबई हज जो हाउस है माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त सर्विस है, बहुत इंतज़ाम हो रहा है, वॉलंटियर्स वगैरह बहुत ज़्यादा है, कुछ तकलीफ़ नहीं हुई अल्हम्दुलिल्लाह, हज हमारे फ़राइज़ में है, हमको जाना ही है, अगर अल्लाह ताला हमारे पास शहादत देने से, आप दुआ कीजिए हमारे सफ़र आसान हो जाए और हज कबूल हो जाए। सबके लिए इंशाल्लाह दुआ, अभी बिल्कुल बिल्कुल सबके लिए दुआ करना है, सारे उम्मत मुसलमानों के लिए, फ़लस्तीन के लिए, सबके लिए दुआ करना है, अल्लाह ताला सबके मुसलमानों की हिफाजत करें, अल्लाह ताला सब आसान करें। यहाँ से हम विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में रहते हैं, हम यहाँ से बेंगलुरु से फ्लाइट लिए हुए हैं। बेंगलुरु और हमारे साथी हमारे भाई बेंगलुरु से है, इसलिए हमने भाई के साथ रहने के लिए बेंगलुरु से चूज़ किए हैं। कोई दिक्कत नहीं, सब अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सहूलत है, सब आसानी है, बात है खुशी की बात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुर्सलीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लम अलैहिम। अल्लाह ताला ने मुबारक सआदत नसीब फरमाई, इस पर अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करें कम है, और जिस जगह हम जा रहे हैं दुनिया का हर मुसलमान चाहता है कि वहाँ पर जाकर इस फरीज़े को अंजाम दे, और अल्लाह ताला ने एक फितरी तौर पर वहाँ से लगाव रखा है, जैसे मेकनातीस होता है, मेकनातीस लोहे को खींचता है, इसी तरह से बैतुल्लाह का शर्फ और उसकी इज़्ज़त, उसकी अज़मत और उसका मकाम और मर्तबा है, हर मुसलमान की एक आरज़ू और ज़िंदगी में तमन्ना होती है कि अल्लाह ताला वहाँ ले जाए, बास लोग कई मर्तबा जाते हैं, बास लोग पहली मर्तबा जाते हैं, बहरहाल और ये अल्लाह की तरफ से तौफीक होती है, न वसाइल न पैसा इसके लिए सामने होता है, बल्कि महज अल्लाह अपने कर्म से जो है ले जाता है, जब बंदा अल्लाह से अपना ताल्लुक़ सही तौर पर
قائم کرتا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح تعلق رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ بغیر وسائل کے بھی حج کو لے جاتے ہیں اور مسجد نبوی اور روضے وغیرہ کی زیارت کرتے ہیں۔ آپ اس پر ہم اللہ کا کروڑوں احسان اور شکر ادا کرتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں الحمدللہ جس طرح سے بے لوس خدمت یہ جو ہے خدام ادا کر رہے ہیں واقعی قابل تعریف ہیں، اور ہمارے جو اتنے حکومتی طور پر بھی جو الحمدللہ جتنا ہو سکتا ہے انہوں نے ایک حد تک کیا ہے، اللہ کا شکر ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ نظام ہمیشہ قائم و دائم رکھے اور جانے والوں کو اللہ تعالیٰ اخلاص نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے صحیح معنی میں حج مبرور سب کو عطا فرمائے، اور وہاں جا کر جس طرح سے اس کی عظمت، اس کی حرمت، اس کا خیال رکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو اس کی توفیق دے، کیونکہ وہاں جا کر اگر کوئی اللہ کی نافرمانی کریں تو اس سے بڑا بدبخت اور شقی کوئی نہیں ہو سکتا۔ اس لیے وہاں پر دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جتنے حاجی وہاں پر جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ صحیح معنی میں واجبات، ارکان اور وہاں کے حدود حرم کی اور مسجد نبوی کی صحیح جو ہے معنی میں ہم سب کو جو ہے اس کی قدردانی کی اللہ توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اس کی مبارک اور ذمہ داری محمد افضل ندوی بھٹکلی جامعہ اسلامیہ میں تدریسی خدمات انجام دیتا ہوں سالوں سے الحمدللہ۔ حج کے لیے ابھی موقع اللہ سے دیا ہے، ابھی جا رہا ہوں، پہلی بار جا رہا ہوں، پھر بھی نیک اس میں جا رہا ہوں، اللہ میں ہم کا حج قبول فرمائے۔ ہمیشہ جب بھی سفر اسکول کے لیے سفر کے نکلتی تھی تو وہ کبھی بھی لبیک پڑھ کے نکلتی تھی، ایک سے دو بار میں نے پڑھا دیا تو اس کو یاد ہو گیا، اس کے لبیک سے ہم لوگ نکل رہے ساتھ میں۔ بچے کے جو لبیک پڑھنے کا دیکھ کر آپ نے ارادہ بنا لیا کہ حج پر چلیں گے؟ ارادہ تو تھا، اللہ نے بلا لیا تو چلے گئے۔ پورے امت کے لیے دعا مانگیں گے، بے شک فلسطین کے واسطے بھی دعا مانگیں گے۔ بہن اور مائی بھائی ہم لوگ جا رہے ہیں حج کے لیے، ایسا پروگرام بنا کے حج پر جائیں، کب سے انتظار تھا؟ جی ایک دم الحمدللہ نیت تو کی تھی تو اللہ نے ایک دم سب آسان کر دیا، ایک دم اتنا پلان نہیں تھا کہ اسی سال جائیں گے کر کے، اتنا بھروسہ نہیں تھا، بٹ اللہ نے ایک دم الحمدللہ ایک میراکلس جرنی تھا۔ میں یہاں ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ ہوں یعنی یونیورسٹی میں، جی ایجوکیشن میں ہے، اور جی اور ینگ نوجوان میں جو ہے حج کا موقع مل رہا ہے، جی جی الحمدللہ۔ کیسے دیکھتے ہیں آپ حج کے اس سفر کو، آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جی جی بہت لوگوں سے سنا ہے کہ انہوں بہت تہنا ایگزاسٹ ہو جاتے ہیں، تو اگر ینگ ایج میں اگر کر لینا تو بہتر ہوگا، اور سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ فرض ہے نا جتنا جلدی ہم مکمل کر سکیں وہ امپورٹنٹ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا ہے کہ جو حج کی یو نو جو کیپیبلٹی رکھتا ہے اگر وہ پھر بھی حج نہیں کر رہا ہے تو جیوز اور کرسچنس کی طرح ہی ہو گئے وہ، تو اس لیے اٹ از ون آف دی پلرس آف اسلام۔ تو اللہ نے مرسی دکھا کہ الحمد للہ اس سال ہمیں ہے نا حج کرنے کا موقع دے رہے ہیں، بس حج مبرور ہو جائے۔ بس یہ جو ان کے لیے کیا پیغام ہے، کیسے وہ آگے بڑھیں؟ جی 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 ہاں جی جی ایجوکیشن از مسٹ، کیونکہ ہمیں تو پتہ ہے کہ جو پہلی آیت بھی جو اتری تھی وہ ہے نا اقرا کر کے ہی ہے نا ریڈ کر کے ہی کہا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی، جو پہلی آیت بھیجی تھی جبریل علیہ السلام سے، تو اقرا ہے۔ تو ہر مسلمان کو دونوں علم میں ہونا چاہیے، دین اور دنیا، ایسا نہیں کہ صرف دین کا رہے یا صرف دنیا کا بھی رہے، دونوں کا علم ہونا چاہیے۔ فرسٹ پرائیورٹی ہمیشہ دین کا علم دیں، اور سیکنڈ پرائیورٹی آلویز ہے نا دنیا کا بھی علم دیں۔